दोस्तों, क्या दुनिया एक बहुत बड़ी तबाही से बच गई है? पिछले कुछ हफ्तों से ईरान और अमेरिका के दरमियान जो बारूद की बू आ रही थी, क्या वो अब ठंडी पड़ रही है? पूरी दुनिया की नजरें मशरिके वुस्ता पर लगी थी, लेकिन पसे पर्दा एक ऐसा मुल्क हरकत में आया जिसने नामुमकिन को मुमकिन बना दिया। जी हाँ, वो मुल्क है पाकिस्तान। आज की वीडियो में हम कुछ सवालों से पर्दा उठाएंगे कि ईरान और अमेरिका की ये खूनी जंग अचानक क्यों थम गई, पाकिस्तान इन दो जानी दुश्मनों को मुज़ाकरात की मेज पर कैसे लाया, और सबसे अहम बात, पाकिस्तान के बैकडोर राबते कब शुरू हुए थे और आगे का नक्शा क्या है। ये कहानी सिर्फ डिप्लोमेसी की नहीं बल्कि बका की जंग है। तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि आज हम वो सच बताएंगे जो खबरों की सुर्खियों में दब गया था। अभी चंद दिन पहले तक ऐसा लग रहा था कि तीसरी जंग अजीम शुरू होने वाली है। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के बिजली घरों और तेल की तंसीबात को उड़ाने की धमकी दी थी। जवाब में ईरान ने भी साफ कह दिया था कि अगर एक गोली चली तो पूरे खित्ते में आग लग जाएगी। लेकिन फिर अचानक ट्रंप का लहजा बदल गया। उन्होंने कहा कि ईरान के साथ बहुत अच्छे और तामीरी राबते हुए हैं। सवाल यह है कि ये जादू हुआ कैसे? ईरान और अमेरिका तो एक दूसरे से बराह रास्त बात भी नहीं करते, तो फिर वो कौन था जिसने उनके पैगामात एक दूसरे तक पहुंचाए? यहीं से पाकिस्तान की एंट्री होती है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एक इंतहाई हसास मिशन संभाला। मार्च 2026 के इन चंद दिनों में इस्लामाबाद दुनिया का सियासी मरकज बन गया। फाइनेंशियल टाइम्स और दीगर बैनुल अक़वामी ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने इस्लामाबाद को मुज़ाकरात के लिए वेन्यू के तौर पर पेश किया है। जनरल आसिम मुनीर ने बराह रास्त डोनाल्ड ट्रंप से राबता किया, जबकि वजीर आजम शहबाज शरीफ ईरानी सदर मसूद पिज़ेश्कियान के साथ मुसलसल लाइन पर रहे। पाकिस्तान ने दोनों को यह समझाया कि जंग किसी का मसला हल नहीं करेगी, सिर्फ तबाही लाएगी। आप सोच रहे होंगे कि क्या पाकिस्तान ने यह सब एक रात में कर लिया? बिल्कुल नहीं। पाकिस्तान और ईरान के ये बैकडोर राबते बरसों पुराने हैं। याद करें 2019 का वो वक्त जब साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्रंप और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दरख्वास्त पर तेहरान का दौरा किया था। उस वक्त भी पाकिस्तान ने ही जंग रुकवाई थी। लेकिन हालिया सिलसिले की कड़ियां जून 2025 से मिलती हैं, जब जनरल आसिम मुनीर ने वॉशिंगटन में ट्रंप से मुलाकात की थी। इस मुलाकात में ईरान एक बड़ा एजेंडा था। पाकिस्तान ने अमेरिका को बावर कराया कि वो ईरान को बेहतर जानता है। दूसरी तरफ वॉशिंगटन में पाकिस्तान का सिफारत खाना दहाइयों से ईरान के प्रोटेक्टर के तौर पर काम कर रहा है। यानी जब अमेरिका और ईरान ने बात करनी होती है तो वो पाकिस्तान के जरिए ही पैगाम भेजते हैं। ये वो बैकडोर चैनल है जो कभी बंद नहीं हुआ। लेकिन हालिया बहरान में ये चैनल टॉप गियर में आ गया। पाकिस्तान ये सब सिर्फ नेकी के लिए नहीं कर रहा, इसके पीछे हमारे अपने कौमी मफादात हैं। पहली बात, अगर ईरान पर हमला होता है तो पाकिस्तान के बॉर्डर पर लाखों मुहाजिरीन का सैलाब आ सकता है। दूसरी बात, पाकिस्तान में एक बड़ी शिया आबादी है। ईरान पर हमले के असरात पाकिस्तान के अंदरूनी अमन को खराब कर सकते हैं। तीसरी बात, पाकिस्तान को सस्ती तवानाई चाहिए। ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन उसी सूरत में मुकम्मल हो सकती है जब ईरान पर से पाबंदियां खत्म हो। पाकिस्तान ने अमेरिका को यह समझाया कि एक मुस्तहकम ईरान पूरे खित्ते बशमूल वस्ता एशिया के लिए जरूरी है। तो अब सवाल यह है कि आगे क्या होगा? खबरें यह हैं कि इसी हफ्ते इस्लामाबाद में एक इंतहाई खुफिया लेकिन अहम मुलाकात होने जा रही है। इसमें अमरीकी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ, जेरेड किशनर और ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की शिरकत मुतवक्के है। पाकिस्तान का मकसद सिर्फ जंग रोकना नहीं बल्कि एक ऐसा फ्रेमवर्क बनवाना है जहां ईरान अपने एटमी प्रोग्राम पर कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर समझौता करे और अमेरिका ईरान पर लगी मुआशी पाबंदियां नरम कर दे। अगर ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं
تو پاکستان کا قد دنیا میں بہت بلند ہو جائے گا۔ پاکستان ثابت کر دے گا کہ وہ صرف امداد لینے والا ملک نہیں بلکہ عالمی امن کا ضامن ہے۔ اب آتے ہیں اس کہانی کے سب سے دلچسپ موڑ کی طرف، جب دنیا کے دو بڑے حریف ایران اور امریکہ پاکستان کے وساطت سے ایک میز پر بیٹھ رہے ہیں تو ہمارے پڑوسی ملک بھارت میں کیا کھچڑی پک رہی ہے۔ بھارت جو خود کو وشو گرو کہتا ہے اور دعویٰ کرتا ہے کہ وہ دنیا کے تمام بڑے تنازعات حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اس وقت خاموش کیوں ہے؟ بھارت نے یوکرین جنگ میں بھی خود کو ثالث کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اسے کوئی بڑی کامیابی نہیں ملی۔ اب جب پاکستان نے عملی طور پر مشرق وسطیٰ میں ایک ممکنہ ایٹمی جنگ رکوائی ہے تو بھارت کے اس دعوے پر سوالیہ نشان لگ گیا ہے کہ وہ خطے کی واحد بڑی طاقت ہے۔ بین الاقوامی برادری اب یہ دیکھ رہی ہے کہ جب اصل بحران آتا ہے تو اسلام آباد کی اسٹریٹجک اہمیت نئی دہلی سے کہیں زیادہ ثابت ہوتی ہے۔ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ بھارتی میڈیا اس خبر کو یا تو دبانے کی کوشش کرے گا یا پھر اسے پاکستان کی نئی چال قرار دے کر پروپیگنڈا کرے گا۔ وہ کبھی یہ تسلیم نہیں کریں گے کہ پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت نے اتنی بڑی سفارتی کامیابی حاصل کی ہے۔ بھارت کے لیے یہ ایک سیاسی ڈراونا خواب ہے کہ پاکستان معاشی مشکلات کے باوجود عالمی سطح پر اپنا لوہا منوا رہا ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگر پاکستان امریکہ کا اتنا بڑا اعتماد بحال کر لیتا ہے تو کشمیر کے مسئلے پر بھی پاکستان کا موقف مضبوط ہوگا۔ امریکہ پاکستان کی باتوں کو زیادہ سنجیدگی سے سنے گا، جو بھارت کے لیے کسی بھی صورت اچھی خبر نہیں ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ پاکستان کی یہ کامیابی بھارت کے وشو گرو والے تکبر کے لیے ایک بڑا سبق ہے۔ سیاست باتوں سے نہیں بلکہ عملی اقدامات اور صحیح وقت پر صحیح فیصلے کرنے سے ہوتی ہے۔ بھارت کو اب یہ سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان کو نظر انداز کر کے خطے میں امن کا خواب ادھورا ہے، لیکن یاد رکھیں پاکستان کے لیے ابھی بھی راستہ اتنا آسان بھی نہیں ہے۔ اسرائیل اس ثالثی سے خوش نہیں ہے، وہ چاہتا ہے کہ ایران کی فوجی طاقت کو مکمل ختم کر دیا جائے۔ دوسری طرف ایران کے اندر بھی کچھ سخت گیر حلقے مذاکرات کے خلاف ہیں۔ پاکستان کو ایک ایسی تلوار کی دھار پر چلنا ہے جہاں ایک بھی غلط قدم اسے کسی ایک فریق کا دشمن بنا سکتا ہے۔ پاکستان نے اپنا پتہ کھیل دیا ہے۔ دنیا اب اسلام آباد کی طرف دیکھ رہی ہے۔ کیا ہمیں اپنے ہمسائے کی خاطر یہ خطرہ مول لینا چاہیے تھا یا پاکستان کو اس دو ہاتھیوں کی لڑائی سے دور رہنا چاہیے تھا؟ میرے خیال میں پاکستان کی جغرافیائی حیثیت ہمیں مجبور کرتی ہے کہ ہم خاموش تماشائی نہ بنیں۔ اگر آگ لگی تو دھواں ہمارے گھر بھی آئے گا۔ پاکستان نے ایک بار پھر ثابت کر دیا ہے کہ وہ دنیا کا ایک ایسا اہم مہرہ ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ جنگیں لڑنا آسان ہے لیکن امن قائم کرنا بہادروں کا کام ہے۔ اسلام آباد کی یہ خاموش سفارتکاری شاید آنے والی نسلوں کو ایک بہت بڑی تباہی سے بچا لے۔ آپ کے خیال میں کیا ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے ساتھ کسی نئے معاہدے پر دستخط کریں گے؟ اور کیا پاکستان کو اس ثالثی کا صلہ معاشی ریلیف کی صورت میں ملے گا؟ کیا پاکستان ایران اور امریکہ کے درمیان پائیدار امن کروا پائے گا؟ اپنی رائے کمنٹس میں لازمی بتائیں، اور اگر ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔